Pakhtana sok dal tanaste ra soke las uchet ko वाह पख्ताना मरा गलत पख्ताना में डेर एक बड़ा पठान था वो बड़ा अरबपति खरबपति ले गए मुझे पिजारो गाड़ी में वैसे तो हमको पिजारे नहीं गधा गाड़ी में भी छोड़ते नहीं स्पेशल पठान की गाड़ी आगे उन्होंने मुझे बिठा दिया चलो अब्बा जी की हालत आईसीयू के अंदर दाखिल है यासीन पढ़ो बाकी मौलवी को तो हमारे बलोच छोड़ते नहीं है अगर मौलवी साइकिल गरीब चलाता है कहते मर्दम कुजा तक आसमान तक छुटा ये मुल्ला में साइकिल सरा ईशन अड़े कलाम जा मर्दम कुजा रस्ता अड़े ये बदबख्त साइकिल चलाए नगर और अगर मौलवी 4x4 गाड़ी में डबल डोर में बैठता है अरे ये दुरुएशी पैसा हरामी पैसा में पिंडों के पैसा चंद अरे मुल्ला मजने हरामी है चंदा कुता अड़े मजने अरे मजने चंदा है कुता डबल डोर बेचारे इसी कर्रो फर्रा इसी नखराने शो बेचारे चोने मौलवी अगर गाड़ी में बैठा है तब भी मुसीबत और अगर साइकिल पे बैठे तो मर्दम कुजाश तक मर्दम महारस तक माँ ऐसा आसमान तक रस तक तो इसको छोड़ना नहीं है उसने आकर के पठान ने मुझे बिठाया उसमें अल्लाह आपका भला करे पिजारो गाड़ी में अब हम क्या करें हमारे चाबहार वाले बलोच और ये कुनरक वाले ये कभी कुछ भी इधर उधर नहीं कर लेकिन जब सोमालिया वाले या इस तरीके पर अल्लाह आपका भला सोमालिया या ये है कि कहीं ये अफ्रीका में इनके जहाज़ों को वो जो कार्गो वाले इनके जहाज़ होते हैं ना कश्ती बड़े बड़े ये लॉन्च वाले तो अभी बैठे हुए यहाँ पर जब इनके लॉन्च पकड़ा जाता है ना तो फिर वहाँ से फ़ोन कर दे वजह तो मौली मंजूर मेंगल है हाँ वजह मौली मंजूर मेंगल हूँ शिखुजा चिकप्पा माँ सोमालिया चिकप्पा हूँ मैं लांच गिरा कबूता शुमा चोम पिकने शमोदा चीजा गो के बिजीरे बिकुशे जबा पिकने कुर्बान पिकने तालिबान बुशे तालिबा दुआ का मैं लांचा अल्लाह आज़ाद कर अब जबकि ये बगैर लांच के गिरक के गिरफ्तार के कभी भी गोख नहीं देते कभी कभी भी ये गोख नहीं देते गाय में नहीं देते तो तलबा को जब हम लोगों को गोश्त नहीं मिलता तो तलबा को मैं कहता हूँ शुमा दुआ पे करने ईशा ने लांच गिरक पर दुआ करो इसलिए कि बलोच से पैसा निकालना तो मुश्किल है ना समझे बस फिर को बड़े बड़े हैं ये इमरान भाई है मौले गुलाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह की है कि बेटे हैं शोएब भाई यहाँ इनको पता है वहाँ से फ़ोन करते हैं बलोच बड़े बड़े बलोच मेरे दोस्त है वजह शुमा शुमा गो के बिजीर मम पेमेंट करना शुमारा पैसा मंद है शुमा दुआ पे कर लांच गिरक बूता तो बगैर इसके तुम अल्लाह के नाम पे नहीं देते वो जो चोर गया ना चोर गया तो अल्लाह आपका भला करे एक आदमी गया ऐसे गया ना कहा अल्लाह इनाम है शुमा 5 रुपये भी दे 10 रुपये भी दे 10 रुपये 5 रुपये भी दे 10 रुपये भी दे लोगों ने 2 रुपये 3 रुपये उसको 30 रुपये 80 रुपये उसने जमा किया पूरे बस में 30 रुपये वो रोता रहा ऐसे किया अपना सर कि मैं लंग हूँ माजूर हूँ अल्लाह नामा विदेश में अल्लाह नामा विदे तो लोगों ने 30 रुपये उसको पूरे कोच में बड़े जैसे ये है इस किस्म के बड़े बड़े लोग बैठे हुए थे उनके 50 हज़ार का मोबाइल लाख 1.5 लाख के मोबाइल और घड़ियाँ सब कुछ उसको 30 रुपये गरीब को दे दिए जब 30 रुपये दिए उसने वो गरीब नहीं था चोर था उसने पिस्टल यहाँ से निकाला कहा नी एशी नाम विदेश में नी ऐसी ना मैं अरे इधर मान कर पैसा आना घड़ी मड़ी दुरो हमें चादर तो का मान पे करें माशाल्लाह चादर उसके लाखों रुपए से भर गया समझे चादर में उठा करके वो मोबाइल कीमती घड़ियां सारा का सारा कह लगे जो कौम अल्लाह के नाम पे 30 रुपए दे दे इस बेगैरत कौम का इलाज यही पिस्टल है और कुछ नहीं इस कौम का इलाज यही है बाकी आप लोग नाराज ना हो यहाँ से आपकी गाड़ी जा रही थी पंजगूर से आगे सूराब के करीब वहाँ चोर थे हमारे अपने बलोच बिरोई होंगे तो उन्होंने निकाब किया हुआ था इस तरीके पर गाड़ी को रोका कुछ नीचे है कुछ ऊपर अंदर है अल्लाह आपका भला करे और ऊपर गाड़ी को रोका उन्होंने नीचे उनका जो सरगना है वो बड़ा उन्होंने कहा अड़े पैसा डालो अड़े पैसा इधर डालेगा अड़े पैसा इधर डालेगा छोड़ेगा नहीं जो पैसा अपने जेब में छुपाएगा हम गोली मारेगा तो सब पैसे दे रहे घड़ियाँ दे रहे
لیکن 2 مولوی تھے غریب, ان کے پاس 1100 روپے. مولوی صاحب چلا گیا, وہ پہچان گیا کہ یہ بلوچ ہے. واجہ شما مارا پیچارے ماں ملا ہوں بخدا مائی جی بادے کا ہچے نے صرف 1100 روپے مانا. یہ 1100 روپے شما زیرے مارا کوئٹہ رہوگی سے 4 روز ماں 6 ورہ سے کجا 6 ورہ شما مائی سر رام پہ کریں. تو اس نے کہا منا اختیار نے جہلا برو واجو کے گپ پہ بھی جانے, جہلا برو واجو کو گپ پہ بھی جانے. تو نیچے جا کر کے سرغنہ کے پاس گیا. جب گیا تو وہ اس طریقہ پر نقاب ڈالا ہوا تھا. کہا واجہ بخدا ماں مولا ہوں عالم ہوں بس شما مہربانی پہ 1100 ماں ہر دکان صرف 1100 روپے گونا دیکھا پیسے میں کر رہا نہیں ماں ذلیل بے کوٹا ضروری کار ہمارا رہوگی ہے تو ہمارے احسان پہ کریں. تو چوروں کا جو بڑا تھا نا اس نے کہا واجہ شما صرف دعا پہ کریں بس. شکر ہے اس کو ترس آیا. اس نے کہا واجہ شما صرف دعا پہ کریں شمارا ہی چکوشگی نے. بس وہ چور نے اپنا کوپگ اپنا یہ کہ کندھا سامنے کیا, کہنے لگے دعا کرو. تو مولوی صاحب کہتے یا اللہ تو وجہ کامیاب پہ کریں یا اللہ تو وجہ کامیاب پہ کریں, اللہ وجہ کامیاب پہ. آسمان بھی ہنس رہا ہے, زمین بھی ہنس رہی ہے کہ مولوی صاحب کیسے دعا کر رہا ہے, چوروں کے لیے دعا کر رہا ہے. لیکن بس ڈنڈا ہے گولی ہے, گولی کا اثر. مولوی صاحب کہتے ہیں یا اللہ تو اشرا کامیاب پہ کریں الحمدللہ. جیسے کہ میں دبئی میں تھا نا, دبئی میں بلوچوں کے یہاں ٹھہرا ہوا تھا. تو بلوچ نے تو ہمارے ایک وزیر نے سینما گھر کی بنیاد رکھی اسلام آباد میں, سینما کی بنیاد رکھی اور باقی سارے مل کر کے دعا کر رہے ہیں. تو میں حیران ہو گیا کہ کیا کہوں. تو اس بلوچ نے ایرانی نے مجھے کہا کہ استاد شمائی چونے پہ غیرت مردم ہوں پاکستانی چطور یہ وزیر ہے یہ خبیصہ شما جست پہ کریں یہ دعائیں تو کا چلوٹی, یہ دعا کے اندر کیا مانگے گا. تو میں نے کہا کہ یہ مانگتا ہے دعا میں اے اللہ میں نے اخلاص سے سینما کی بنیاد رکھی ہے, اللہ اس کو قبول فرما. الیاذ باللہ. اے اللہ بے حیا, میرا باپ بھی بے حیا تھا, میری ماں بھی بے حیا تھی, ہم چاہ رہے کہ بے حیائی دنیا میں پھیل جائے. دوسرے کہتے ہیں آمین. یہی تو ہوگا اور کیا ہوگا. بے حیا باش ہر چی خواہی بکن, بے حیا بننے کے بعد جو کچھ تجھے کرنا ہے کرو. اس لیے گزارش یہ تھی, حافظ صاحب کوئی معمولی نہیں ہے. فاخذنی فغتنی, پٹھان کی بات عرض کر رہا تھا آپ کو, جو مجھے لے گئے انہوں نے کہا کہ جی یاسین پڑھو. میں یاسین پڑھ رہا ہوں. وہ جو دوسرے سیٹ ہے اس کے بیٹے وہ کہتے ہیں حضرت اچھی یاسین پڑھ لو. وہ کہتے ہیں مولوی صاحب اچھی, میں نے ظالم کے بچے اچھی یاسین تو پڑھ رہا ہوں, یاسین ہی تو پڑھ رہا ہوں. کہتے نہیں اللہ کے لیے ابا مر رہا ہے اچھی یاسین پڑھو. اس لیے پھر جب بلوچ مرتا ہے, بلوچ اور پٹھان اور سندھی جب مرتے ہیں تو بیماری جن کپڑوں کے اندر بیمار رہا ہے بیکار قسم کے گندے کپڑے اس کے نکال کر کے ایک کپڑے کے اندر ڈالیں گے, نکال کر کے پھر یہ کہ سندھی حضرات اور بلوچ حضرات ہمارے پٹھان حضرات بس وہ کہتے ہیں مولوی صاحب ہی وٹھبو اللہ جے راستے میں کہیں غریب کے ڈبو, اب ہی وٹھبو یہ اللہ جے راہ میں کہیں غریب کے ڈبو, کسی غریب کو دے دو. ہے میرا رب تجھ سے ناراض نہیں ہوگا کہ اس بدبخت کو آخری غسل بھی مولوی نے دی. اس کے بیٹے صرف چیک اور پیسے اور اس کی پراپرٹی بانٹیں گے, لیکن اس ابا کو نصیب نہیں ہوا کہ اس کو کوئی اپنے بیٹے اس کو غسل دے دے, اس کی شرمگاہ کو دیکھیں. لیکن باہر کے مولوی نے اس کو, مولوی سے بڑا وفادار کوئی کائنات میں نہیں, جو اس گند کے گند کو اس موقع پر تو بیوی بھی بیزار, صاحبزادے اس کے بیٹے بھی بیزار,